बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू उस रब जलील के नाम से जो मेरा और आपका पालने वाला है। दुरूद व सलाम ख़त्मी मरतबत अहमद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और उनके आले पाक पर। दोस्तों और साथियों, कल यहाँ अमेरिका में वाशिंगटन में हियरिंग थी जिसमें डाना लू को बुलाया गया। डाना लू वस्त एशिया का जो नुमाइंदा है और गवर्नमेंट ऑफ अमेरिका का स्पोक पर्सन है। इस हेयरिंग में लोग ये तवक्को कर रहे थे कि शायद क्रॉस क्वेश्चनिंग की जाएगी कि आपने ये ख़त लिखा या नहीं लिखा या आपने ऐसी बात की, लेकिन दर हकीकत ऐसा कुछ भी नहीं होना था। क्योंकि उसकी वजूहात हैं कि डाना लू ने अज खुद या अपने तौर पर कोई बात नहीं की। वो गवर्नमेंट की पॉलिसी के हिसाब से, जो बाइडेन की जो पॉलिसी है उस हिसाब से उन्होंने अपने हरकारों को, जो पाकिस्तान में उनके नुमाइंदे हैं, बाजवा एंड कंपनी और सियासतदान जो उनके पेरोल पे, उनको हिदायत दी कि आप इस गवर्नमेंट को ख़त्म करें और एक नई गवर्नमेंट को रिफॉर्म करें, उसको बरसर इख्तिदार लाएं, और वो उसमें कामयाब हुए। कमेटी के चेयरमैन ने खुद ही सवाल किया और खुद ही डाना लू की तरफ से जवाब देकर इंसानी हुकूक की बात हुई, गिरफ्तारियों की बात हुई, लेडीज़ पे धांधली पे बात हुई, लेकिन उस साइफर के मसले पर सरसरी सी बात हुई। कोई क्रॉस क्वेश्चनिंग उसके ऊपर नहीं हुई, जो हम समझ सकते हैं कि क्यों नहीं हुई। क्योंकि 2024 नवंबर अमेरिका में इलेक्शन है। सदारती उम्मीदवार डोनाल्ड ट्रंप और जो बाइडेन एक दूसरे के फिर आमने सामने मद्दे मुकाबिल हैं। इसलिए इस मसले पे किसी भी कमेटी के मेंबर ने ज़्यादा सवालात नहीं किए, क्योंकि ये पाकिस्तान के सियासतदान या पाकिस्तान के जर्नल नहीं हैं जो अपना पेट नंगा करके दिखाते हैं। यहाँ मुल्क पहले होता है, शख्सियात बाद में आती हैं। हमारे मुल्क में, पाकिस्तान में शख्सियात पहले आती हैं, मुल्क कहीं दूर दराज नजर आता है। तो एज यूजुअल इस कमेटी में बहरहाल यह भी चलेगा, सबको रिटर्न स्टेटमेंट भी देने हैं, लेकिन आज के अखबारात भरे पड़े हैं इस सवाल पे कि ये साइफर एक हकीकत है। इकोनॉमिस्ट और दूसरे तमाम अखबारात इस बात की गवाही दे रहे हैं कि साइफर एक हकीकत था जिसके बारे में ज़्यादा बातचीत नहीं की गई, क्योंकि अमेरिकन गवर्नमेंट अपने आप को या अपने नुमाइंदे को, जो गवर्नमेंट की पॉलिसी को टो करता है, उसको नंगा करने के लिए, उसको डीमोरलाइज करने के लिए, उसको डिग्रेड करने पर तैयार नहीं होती है। क्योंकि जो गवर्नमेंट की पॉलिसी होती है, डाना लू ने जो कुछ कहा या जो कुछ किया, वो एक पॉलिसी के तहत, वो एक पॉलिसी मैटर था, और उसका मुंह बोलता सबूत कल की हेयरिंग में आपने देखा होगा कि पाकिस्तान पर दबाव बढ़ाया जाएगा कि गैस की जो पाइपलाइन है ईरान से, जो पाकिस्तान में गैस आनी है, उसको रोका जाए। चाइना की बढ़ती हुई इन्वेस्टमेंट को, चाइना के बढ़ते हुए असर रसूख को कैसे रोका जाए। और यही वजह है कि इस मसले को ज़्यादा उठाया नहीं गया, क्योंकि असल बिल्ली जो थी वो थैले से बाहर आ गई। तकलीफ चाइना से बढ़ती हुई कुर्बत, गैस की पाइपलाइन, कि पाकिस्तान इक्तिसादी तौर पर मजबूत ना हो जाए, सस्ती गैस से उसकी इंडस्ट्रीज न चल पाएं, तो वो बिल्ली थैले से कल बाहर आ चुकी है।
اور اصل ہدف، اصل ٹارگٹ ایک غلام حکومت وہ پیادے چاہیے امریکن گورنمنٹ کو، جو اپنی مرضی سے ان پیادوں کو جہاں چاہے بٹھا سکتی ہے، اٹھا سکتی ہے، لٹا سکتی ہے۔ ایک اسٹرانگ آدمی، خود مختار خارجہ پالیسی، آزادانہ ٹریڈ کی جو پالیسی تھی اس کو دفنانے کے لیے ثابت ہو گیا کہ سائفر ایک حقیقت تھی، کیونکہ پوری ہیئرنگ اگر آپ نے دیکھیں، میں نے پوسٹ بھی کی ہیں، فیس بک پہ بھی پوسٹ کی ہیں، واٹس ایپ پہ بھی پوسٹ کی ہیں، آپ اس کی پوری ہیئرنگ کو اگر دیکھیں تو آپ کو پتہ چل جائے گا کہ سائفر ایک حقیقت تھی، کیونکہ جو اس کے محرکات تھے وہ اس میٹنگ میں کھل کر سامنے آئے، کھل کر بات ہوئی کہ ہم روکیں گے ایران کی گیس لائن کو، چائنا کے اثر رسوخ کو۔ تو میرے دوستوں اور یہ ساتھیوں، آپ نے جدوجہد کیسے کرنی ہے اپنے ملک میں، اپنے اصل حقیقی لیڈران کے لیے جو اس ملک کو آزاد خارجہ پالیسی دے سکیں، اس ملک کو آزاد ملکوں میں لے کے کھڑا کر سکیں، غلاموں کی فہرست سے آپ کو نکال سکیں۔ اس کے لیے آپ کو ایک مضبوط، ایک مستحکم گورنمنٹ جو عوام کے ووٹوں سے جیت کے آئی ہو اس کو بٹھایا جائے، نہ کہ فارم 47 کے جعلی مینڈیٹ کے ساتھ نواز اینڈ چور کمپنی، زرداری جیسے ڈکیت کو آپ پہ مسلط کیا جائے۔ تو میرے دوستوں اور ساتھیوں، امریکن جو ایکٹیوسٹ تھے انہوں نے اپنا مکمل طور پر پروٹیسٹ کیا، جھوٹا، لائنگ، لائر، یہ سارے نعرے لگتے رہے، اور یہ سارے نعرے لگانے والے یا تو جرنلسٹ تھے یا ایکٹیوسٹ تھے جو اس بھونڈے نظام کو گرانا چاہتے ہیں۔ لیکن آپ نے دیکھ لیا کہ اس ہیئرنگ کا انجام کیا ہوا۔ لیکن بہرحال ابھی یہ آگے چلے گی، ابھی ریٹن جوابات مانگے گئے ہیں، سب لکھ کے دیں گے، لیکن اصل جو اس کی روح تھی وہ آپ کے سامنے آ چکی ہے کہ ایران کی پائپ لائن نہ بچھائی جائے، آپ گیس نہ لے سکیں، آپ گوادر جو ہے اس کو پروجیکٹ کو بند کریں۔ یہ لب لباب ہے۔ انشاءاللہ نئی ویڈیو میں آپ کے ساتھ پھر حاضر ہوں گے۔ تو اب تک کی صورتحال یہی ہے، دیکھتے ہیں کہ ریٹرنز یہ تمام جو ڈیموکریٹ اور ریپبلکن اس کمیٹی میں شامل ہیں وہ ریٹرن کیا جواب دیتے ہیں، اور اس کے بعد یہ کارروائی کس طرح آگے بڑھتی ہے۔ تو اگلی ویڈیو تک اجازت دیجیے، انشاءاللہ پھر آپ سے ملاقات ہوگی۔